BBC हिंदी लाइव में आपका स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं शहीद सुलेमानी की बरसी पर मौलाना फैयाज़ पाकरी साहब से, जो उनके बारे में गुफ्तगू करने वाले हैं और उनकी जो भी कहा है उनके मुंह से सुनते हैं। मौलाना फैयाज़ पाकरी साहब ने दुनिया के लिए काम किया, यानी जिसे हम दूसरे अल्फाज में कह सकते हैं कि इंसानियत के लिए काम किया, और इस काम को करके इस्लाम का भी मैसेज पहुंचाया कि इस्लाम हमको हुक्म देता है कि हमेशा इंसानियत के फ़ायदे में काम करो। कोई ऐसा काम नहीं होना चाहिए कि जो इंसानियत को नुकसान पहुंचाए। लिहाजा उन्होंने जब भी और जहाँ भी देखा कि कोई भी इंसानियत को, इंसानों को, लोगों को, आम लोगों को नुकसान पहुंचा रहा है तो उससे लड़ने पहुंच गए, उसके मुकाबले में पहुंच गए। ठंडक हो, गर्मी हो, पहाड़ हो, मैदान हो, अपना मुल्क हो, दूसरा मुल्क हो, कहीं भी हो, जाकर उन्होंने मुकाबला किया और मुकाबला करके लोगों को बचाया और इंसानियत का सबूत दिया उन्होंने। चूँकि वो इंसानियत के रास्ते के शहीद हैं, उन्होंने इंसानियत पे इतना काम किया कि अपनी जान भी दे दी है ना। ज़िंदगी की क़ुरबानी अपनी जगह पे, आराम की क़ुरबानी, पैसे की क़ुरबानी, घर की क़ुरबानी, वो सारी अपनी जगह पे, जान भी क़ुरबान कर दी। तो अब ऐसी सूरत में पूरी दुनिया के इंसानों की ये ज़िम्मेदारी होती है कि उनके इस एहसान को माने और इसका ज़िक्र करे। इसके ज़िक्र से ये नहीं कि हम लोग मसलन क़ासिम सुलेमानी प्रमोट हो रहे हैं, नहीं, इंसानियत प्रमोट हो रही है। हमारे बच्चों के अंदर एक जज्बा पैदा होगा कि हम भी इंसानियत के रास्ते में काम करें, लोगों की खिदमत करें, ताकि लोग आके इंसानियत को आगे लेके जाएं, उनको जुल्म से बचाएं। जनाब, इतना सुलेमानी से अमेरिका और इजराइल क्यों डरता था, जो उनको एक रॉकेट से हमला किया गया, मतलब सामने ना आकर एक छिपकर हमला किया गया, इतना अमेरिका को क्यों खौफ था? देखें, जो भी इनकी एक्टिविटीज़ थी, जो भी इनके काम थे, वो काम अगर आप देखें, अभी दुनिया दो हिस्सों में, उसमें से एक बड़ा हिस्सा जो है वो अमेरिका, इज़राइल और उस जैसे मुल्क है। इनकी पॉलिसी ये है कि अपने मकसद को पूरा करना है, चाहे उसमें किसी का कत्ल हो, कुछ हो। अब देखें, उन्होंने अफ़गानिस्तान को बर्बाद कर दिया, उन्होंने इराक़ को बर्बाद कर दिया, सीरिया के हालात काफ़ी हद तक ख़राब कर दिए। कितने ऐसे मुल्क हैं जिनको बर्बाद कर दिया। इज़राइल ने भी कितने इस तरीक़े का पूरी दुनिया पे जुल्म किया। बस हम सक्सेस हो जाएं, बाकी दुनिया चूल्हे भाड़ में जाए, हमसे कोई मतलब नहीं। इसी में उनका एक काम था, मसलन ISIS को लेके आना। ISIS जैसे आतंकवादी कि जिससे पूरी दुनिया परेशान थी, और बहुत बड़े पैमाने पे प्रोग्रामिंग करके उन्होंने ISIS को लॉन्च किया था। और ख़ुद अमेरिका की तरफ से ये खुद कहता था कि ये दाइश 20 साल नहीं ख़त्म, 30 साल तक ख़त्म नहीं, अमेरिका ने खुद कहा था। और उन्होंने चंद महीनों में ये गारंटी कौन देगा 30 साल नहीं ख़त्म होगा? गारंटी बनाने वाला ही तो देगा ना। तो अब जाहिर सी बात है कि जब ये ISIS आए थे सामने, तो अगरचे सामने अमेरिका और इज़राइल कहते थे कि हमारा इसमें कोई हाथ नहीं है और ये गलत है मुकाबले में, लेकिन झूठ था। उनके पास इतने लेटेस्ट वेपन्स, असलहे कहाँ से आते थे, इतना बजट कहाँ से आता था, इतनी लेटेस्ट गाड़ियाँ कहाँ से आती थी, इतनी सारी ट्रेनिंग उनको किसने दी थी, ये सारी चीज़ कहाँ से लेके आए थे? अभी तो क्लियर हो गया है कि अमेरिका, आप देखें मसलन सीरिया में कितनी मतलब ऐसा हुआ कि अमेरिका ने जाके सीरियन आर्मी के मुकाबले में ISIS की हेल्प की, और बाद में स्टेटमेंट दे दिया वो गलती से हमारे प्लेन ऊपर से फेंक रहे थे, गलती से उधर चला गया। ऐसी गलती अमेरिका क्यों कर रहा है ना? गलती ये नहीं है, गलती ये है कि उसने ISIS को बनाया और ये कहा कि 30 साल तक इसको कोई ख़त्म नहीं कर सकता। पूरी दुनिया एकदम खौफ में थी, डरी हुई थी ISIS से। हमारे हिंदुस्तान भी उसका असर पड़ने लगा था। कुछ यहाँ से हमारे जवान बहके थे, जाहिर सी बात उनको बहके ही हम कहेंगे, और जाना चाह रहे थे या चले गए थे ISIS के लिए। पूरी दुनिया पर असर पड़ रहा था। हिंदुस्तान का नाम लिया, सुलेमानी साहब का जो कमांडर थे, उनका हिंदुस्तान से कितना वो रब्ता था और कितना वो चाहते थे हिंदुस्तान के लिए? पूरी दुनिया को चाहते थे, इंसानियत को चाहते थे। हिंदुस्तान के एक, अब चूँकि बीच में बात आई हम कह दें, वरना वो बात अभी कंप्लीट करनी है, कि हिंदुस्तान की कुछ नर्सें फंसी हुई थी इराक़ में। क़ासिम सुलेमानी ने उनको निकाला, निकालने के बाद इज़्ज़त के साथ, यानी ज़रा सा भी उनके साथ कोई वो ना हो, रिस्पेक्ट के साथ उनको वापस पूरी सिक्योरिटी के साथ भेजा। ये इंसानियत का। तो अब ये जब पूरी दुनिया ISIS के ख़तरे में थी और हर मुल्क को ये था कि कहीं भी कुछ भी हो सकता है, ऐसी सूरत में ISIS को किसने ख़त्म किया? यही क़ासिम सुलेमानी ने, हिज़्बुल्लाह ने, हसन नसरुल्लाह ने, और ये सारी चीज़ आग़ा ख़ामनेई की लीडरशिप में हुई है।
حشد الشعبی نے، ان لوگوں نے مل کے ختم کیا۔ قاسم سلیمانی کا رول اس میں بہت کلیہ تھا، بہت آگے آگے تھے۔ لہٰذا امریکہ، ظاہر سی بات ہے، امریکہ نے اتنا بجٹ خرچ کیا ہے، اتنا محنت کی ہے، اتنے بڑے پیمانے پہ ٹریننگ دے کے ایک فوج بنائی ہے، اور جس فوج کو امریکہ یہ کہے کہ 30 سال نہیں، اس کو 30 سال میں کوئی نہیں ختم کر سکتا، اسے ان لوگوں نے 3 سال میں ختم کر دیا، تو اس کو تو برا تو لگے گا، تو تل ملا گیا، پریشان ہو گیا۔ تو اس نے یہ بدلہ لیا کہ اس بری طریقے سے ان کو قتل کیا ہے۔ اور ایسے یعنی آپ سوچیں، کبھی کسی آدمی کو آپ نے ایک تیسرے ملک میں جا کے اس طریقے سے راکٹ کے ذریعے سے، بم کے ذریعے سے بلاسٹ کر کے آپ نے ایک آدمی کو روڈ پہ مار دیا، اس کو آتنکواد نہیں کہیں گے تو پھر کیا کہیں گے؟ آپ ہم کو بتائیے، کیسے امریکہ کو حق ہوتا ہے کہ روڈ پہ جا کے کسی پہ بغیر کسی جنگ کے اس طریقے سے آپ، اگر آرمی کے وہ جوان تھے تو یہ جو آرمی کے اصول ہوتے ہیں جنگ کے ویسے کریں، لیکن چونکہ امریکہ اسرائیل آتنکوادی ملک ہے، لہٰذا انہوں نے آتنکواد کے ذریعے سے قاسم سلیمانی پہ حملہ کیا، ان کو شہید کیا۔ ایک بیان اور آیا ہے RGC کا کمانڈر کا کہ ایک سلیمانی مرنے سے، شہید ہونے سے سلیمانی ختم نہیں ہوں گے، کئی سلیمانی پیدا ہو گئے، اس کے بارے میں روشنی ڈالیے تھا۔ دیکھیں، سلیمانی ہوں یا جو بھی اس راستے کے شہید ہوں، یہ شہادت، یہ جو دنیا میں ایک رسپیکٹ، یہ ساری چیزیں ہوتی ہیں، یہ نام کے بیس پہ نہیں ہوتی ہیں، یہ انسان کے اپنے کریکٹر، کردار، جو سسٹم وہ فالو کرتا ہے اس کے بیس پہ۔ امریکہ نے قاسم سلیمانی کو قتل کیا، قاسم سلیمانی شخص قتل ہوئے، شخصیت نہیں قتل ہوئی ہے۔ شخص اور شخصیت میں فرق ہوتا ہے نا، شخصیت پرسنالٹی ہوتی ہے۔ جس سسٹم نے قاسم سلیمانی کی شخصیت بنائی تھی وہ سسٹم ہے، لہٰذا وہ سسٹم، اب لوگوں نے دیکھا نا کہ قاسم سلیمانی اس سسٹم پہ عمل کر کے اتنے قوی ہے، تو لوگوں کے اندر شوق پیدا ہوا کہ ہم بھی اس سسٹم کو فالو کریں گے، لہٰذا امریکہ نے قتل کر کے لوگوں کے سامنے قاسم سلیمانی کی شخصیت، پرسنالٹی کو اور اجاگر کر دیا۔ جو متوجہ نہیں تھے وہ بھی متوجہ ہو گئے۔ اب زیادہ لوگ چاہتے ہیں کہ ہم سلیمانی بنیں، ہے نا، اسی لیے وہ آغا خامنہئی کا بھی جملہ ہے، اور بہت سے لوگ کہہ رہے ہیں کہ امریکہ کے لیے سردار قاسم سلیمانی، یعنی جب وہ کمانڈر تھے، زندہ تھے، ان سے زیادہ خطرناک شہید قاسم سلیمانی ثابت ہوئے ہیں۔ یعنی مرنے کے بعد قاسم سلیمانی کی پرسنالٹی زیادہ امریکہ کے لیے نقصان دہ ثابت ہوئی بنسبت زندگی کے، کیونکہ اب ان کی جو پرسنالٹی ہے وہ لوگوں کے سامنے آ گئی، لوگ اس کو فالو کرنا چاہ رہے ہیں، لوگ اس پہ عمل کرنا چاہ رہے ہیں۔ اب ہر آدمی کے اندر شوق ہے کہ وہ جا کے آتنکواد کے خلاف لڑے، ظلم کے خلاف لڑے، مظلوم کی حمایت کرے، انسانیت کی خدمت کرے۔ تو یہ قاسم سلیمانی کی پرسنالٹی ہے، اس کو چاہتے ہیں کہ ہم عمل کر کے اور اس کے ذریعے سے لوگوں کی خدمت کریں دنیا کی۔ یہ چیز امریکہ اسرائیل کے لیے خطرناک ہے، وہ کبھی اس کو ایکسیپٹ نہیں کر پائیں گے۔ شکریہ آقا۔ جاوید نقوی کے ساتھ سہیل نقوی، BBC ہندی لائیو نیوز۔